बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मिल्लत शिया खैरुल बरिया असना अशरिया पाकिस्तान को उलमाए हक्का ने ये पैगाम दिया है कि रिसालत माब का फरमान है, जो शख्स मेरे बेटे हुसैन अलैहिस्सलाम की कब्र की ज़ियारत करेगा उसे 70 मकबूल हज का सवाब मिलेगा। ये रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो बयान है जिसे मिल्लत शिया खैरुल बरिया असना अशरिया के उलमाए हक्का ने आने वाली नस्लों के सपुर्द किया और ये पैगाम आज हम तक पहुंचा। पाकिस्तान में बसने वाले शियान अली ज़ियारत कब्र इमाम अली मकाम और ज़ियारत मुकामात मुक़द्दसा को ऐन इबादत समझते हैं, लेकिन देखा देखी मोमिनीन के खुजू खुशू, मोमिनीन के जज्बा ईमानी को मलहूज़ खातिर रखते हुए कुछ पेशावर तज्जार ने यानी कि इस मुक़द्दस इबादत को तिजारत में बदला और कुछ ताजिरों ने काफिला सालारी का रूप धार के बल्कि बहरूप धार के उन लोगों ने ज़ियारत इमाम अली मकाम का झांसा दिया और ये नारा लगाया, ज़ियारत करबला मुअल्ला की करने चलते हैं, लेकिन हम तिजारत की गरज से नहीं बल्कि इबादत की गरज से आपको अपने हम सफ़र करना चाहते हैं। लेकिन दरअसल जिन लोगों ने तिजारत नहीं इबादत का नारा लगाया, दरअसल वही ताजिर निकले। उन्होंने इमाम अली मकाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, मौला अब्बास और मौला मुत्तकियान इमाम अली अलैहिस्सलाम की हरम मुतहर की ज़ियारत के लिए जिस तरह सादा लो मोमिनीन को लूटा, उसकी मिसाल पेश करना मुहाल है। कुछ काफिला सालार यहाँ पर पेशे के एतबार से 3 वक्त के सजदे बेचते हैं। मेरी मुराद पसरूर का एक मौलवी सकलैन अब्बास नकवी है जो पेशे के एतबार से खतीब है और मस्जिद में पेश नमाज है। वो भी काफिला सालारी का दावा करता है कि मैं भी एक अच्छा काफिला सालार हूँ, जबकि हकायक उन ज़ायरीन ने हमें बताए हैं जो उनके साथ ज़ियारत के लिए जाना चाहते थे, लेकिन इसकी चालाकी और मक्कारी को देखते हुए ज़ायरीन इनके साथ आज़म सफ़र नहीं हुए। इसी तरह इश्तहारात सोशल मीडिया पर अक्सर देखने को मिलते हैं कि ये काफिले का नाम है, ABCD काफिले का नाम है, सालार का कोई नाम नहीं है और नीचे बराए राब्ता एक मोबाइल नंबर लिखा हुआ है। और जब सादालो मोमिनीन कम पैकेज के लालच में आकर ऐसे अफराद के साथ ज़ियारत मुकामात मुक़द्दसा के लिए आज़म सफ़र होते हैं, तो ये काफिला सालार ईरान में, इराक में ज़ायरीन को बेयारो मददगार और लावारिस छोड़कर गायब हो जाते हैं और वो लोग वहाँ पर जिस कसम पुरसी और जिस दरबदरी और जिन मुश्किलात का उनको सामना होता है उसकी मिसाल पेश करना मुहाल है। पिछले दिनों एक ग्रुप था जनूबी पंजाब का, एक काफिला सालार जो सादालो मोमिनीन को लेके करबला मुअल्ला के लिए आज़म सफ़र हुआ और इराक में वो कुछ 8, 10, 12 अफराद को वहाँ पर उसने यूरोप के लिए डोंकी लगवाने के लिए उनसे भारी पैसे लेकर उनको गायब कर दिया, जिसकी वजह से पूरा काफिला डिस्टर्ब हुआ। पाकिस्तानी कौम के दर्द दिल रखने वाले ज़ाकिरीन ने, पाकिस्तानी कौम शियों के दर्द दिल रखने वाले मोमिनीन ने, उन लोगों की माली मावनत की गई और चंदे इकट्ठे किए गए। ये भी मैं समझता हूँ कि कौमी वकार को मजरू इस तरह से किया जाता है। मैं
زائرین نے محترم سے ایک گزارش کروں گا کہ پاکستان کے اندر کچھ ایسے قافلہ سالار ہیں جن کا اعتماد اور جن کے ساتھ عازم سفر ہوتے ہوئے آپ ایسے ہی محسوس کریں گے جیسے آپ خود ہی قافلہ سالار ہیں۔ میں ان چند ایک قافلہ سالاروں کے اسماء گرامی آپ کے سامنے لیے دیتا ہوں تاکہ ریکارڈ کا حصہ بن جائے، اور میں عراق کی سفارت سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ ویزا دینے سے پہلے گروپ لیڈر کے متعلق پوری جانکاری حاصل کریں اور قطعی ایسے لوگوں کو بطور گروپ لیڈر تسلیم نہ کریں۔ میں ایرانی سفارت سے بھی، ایرانی سفیر محترم سے، عراقی سفیر محترم سے میں دستبستہ گزارش کرتا ہوں کہ زائرین کی بہبود کے لیے جو اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے ان میں سے پہلی یہ گزارش ہے کہ آپ ان گروپ لیڈرز کو، آپ ان قافلہ سالاروں کو ایکنالج کریں، ان کو انرول کریں کہ جو اچھی شہرت کے حامل ہیں۔ میں چند ایک قافلہ سالاروں کے نام لیے دیتا ہوں۔ کاروان آل محمد لاہور سے ہیں مخدوم سید علی رضا بخاری المعروف کاکے شاہ، الحاج منظور حسین جعفری کاروان الحسینی لاہور سے۔ کاروان حسینی ایک عرصے سے زائرین کے لیے جذبہ خدمت کے تحت خدمات انجام دے رہا ہے۔ اسی طرح کاروان منہاج الحسین حضرت علامہ محمد حسین اکبر، کاروان سفینہ پنجتن منصور بخاری صاحب، خلیفہ ٹریول ایبٹ روڈ لاہور سے خلیفہ عقیل عباس بھی بہتر انداز میں خدمات انجام دیتے ہیں۔ شاہد اقبال خان کھچی کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، انتہائی منکسر مزاج اور زائرین کی خدمت کے جذبے سے سرشار ہیں۔ کراچی سے ایئر گائیڈ کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے، یاور بھائی اس کی قیادت کرتے ہیں۔ اسی طرح الحرمین ٹریول کراچی سے موسیٰ بھائی اس کی قیادت کرتے ہیں اور زائرین کا اعتماد حاصل ہے۔ میں پاکستانی مومنین سے گزارش کرتا ہوں کہ ایسے گروپ لیڈرز کے ساتھ، ایسے قافلہ سالاروں کے ساتھ زیارت مقامات مقدسہ کے لیے روانہ ہوں جو لوگ اچھی شہرت کے حامل ہیں، لیکن جو قافلہ سالار اپنا نام تک نہیں لکھتے اور اشتہارات میں موبائل نمبر دے کر زائرین کو کم پیکج کا جھانسا دے کر، ان کو لالچ دے کر ان کو زیارات پہ ساتھ لے جاتے ہیں اور وہاں پر ان کو رسوا اور ذلیل کرتے ہیں۔ میں ایک بار پھر مومنین سے گزارش کروں گا کہ عاشورہ محرم الحرام کی آمد ہے، مومنین کربلا معلیٰ کی زیارت کے لیے تڑپ رہے ہیں اور 40 کے لیے بھی لوگ تیاری میں مشغول اور مصروف ہیں۔ میں اس وقت صرف یہ کہوں گا کہ اچھی شہرت کے حامل افراد کے ساتھ عازم سفر ہوں اور ان لوگوں کے ساتھ سفر کرنے سے اجتناب کریں جو لوگ اچھی شہرت کے حامل نہیں ہیں۔ اس ضمن میں اگر کسی مومن کو کوئی مشکل درپیش ہو تو رضا عباس نقوی، مدیر اعلیٰ ماہنامہ صدائے ابوذر اور صدائے ابوذر یوٹیوب چینل کے ذریعے مجھ سے آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں ان تمام سالاروں کے متعلق آپ کو پوری رہنمائی اور مشاورت دوں گا جو لوگ اچھی شہرت کے حامل نہیں ہیں۔